अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 16 मुहर्रमुल हराम को मूसल का एक मुकाम आया जहाँ आले नबी आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये काफिला कूफा से दमिश्क के बाजारों में से गुजरता हुआ मूसल के मुकाम पर जब पहुंचा तो ये काफिला अभी पहुंचा नहीं था। तो मूसल के रहने वाले जो थे उस बस्ती को यजीद ने पहले ही ये बता दिया था कि तुम्हारे पास से एक ऐसा काफिला गुजरेगा जो कि नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह बागी लोगों का है और बागी हो चुके हैं वो, तो उनको इस वजह से इस हालत में बचाया गया है। जब यह काफिला मूसल के बस्ती के करीब पहुंचा तो उधर वहां के रहने वालों ने देखा कि कुछ सर हैं जो कि नेज़े की नोक पे हैं। तो उन्होंने जब ये गौर से देखा तो फिर हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा, सईदा ज़ैनब का जो हैदरी जो जलाल था उसको भी उन्होंने देखा तो वो डर गए और उन्होंने फिर ये सारे जब हालात देखे तो किसी एक बुजुर्ग ने किसी को पूछा कि ये सर किसके हैं, तो पता चला कि ये आले नबी आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर मुबारक हैं और साथ उनकी ये औरतें हैं। तो फिर उन्होंने जो एक जंग के लिए साजिश बनाई थी यजीद के साथ, वो इरादा उनका ख़त्म होके तो वो तड़प उठे, उनके घोड़े जो हैं वो बुदक गए और उन्होंने अपने गिरेबानों को फाड़ डाला और ये कहा कि ये जुल्म तुमने आले नबी आले रसूल पे किया है कि जिनके बाबा अली ने हमें जीना सिखाया। अल्लाह के वलियों ने फरमाया है कि हक को जितना दबाया जाए वो उतना ही कुव्वत के साथ उभरता है। तो फिर यजीद ने समझा कि मैं उन शहजादों को मिटा दूंगा। यजीद ने समझा था कि मैंने उन शहजादों को मिटा दिया, लेकिन अल्लाह ने उनके कटे हुए सरों को दिखाकर तो उस बस्ती के अंदर, उसके रहने वालों के अंदर इस चीज का खौफ पैदा कर दिया कि तुम किसके साथ लड़ाई करोगे। उन्होंने अपनी बस्ती के दरवाजे बंद कर दिए और यजीद को ये कहा कि आज हमारा भी मकतूल होगा और तुम्हारा भी मकतूल होगा। अल्लाह जब चाहता है तो छोटे लोगों को ताकतवर बना देता है। तो जिसने 16 मुहर्रमुल हराम की इस अवामी बगावत को नहीं पहचाना उसने करबला की इस बातनी फतह को भी नहीं पहचाना। अल्लाह तबारक व तआला ने दमिश्क पहुंचने से पहले ही उन जालिमों का तख्त उल्ट दिया था। मूसल वालों ने उन्हें एक यानी कि यजीदियों की बगावत दे के तो उन्होंने ये फैसला कर लिया था कि हम बिल्कुल इनका साथ नहीं देंगे। तो जो कोई जिन्होंने ये जंग लड़ी उन्होंने तो पूरा कुरान पाक पढ़ा हुआ था। तो पीर मेरे अली शाह साहब का इश्क ये कहता है कि यारी उससे लगाओ कि जो जिसके साथ यारी लगाने का अल्लाह तबारक व तआला हुक्म देता है, अल्लाह ताला उसका सिला भी अच्छा अता फरमाता है। तो इसी ही तरह 16 मुहर्रमुल हराम को एक काले पत्थर पर यानी कि ये काफिला बैन के मुकाम पर पहुंचा तो सरे अनवर को एक काले पत्थर पर रखा गया। तो उस काले पत्थर पे जब वो सर मुबारक रखा गया तो उससे खून निकलना शुरू हो गया। वो यजीदी सारे जो थे वो देख के डर गए कि ये क्या हुआ है कि भाई इस सर मुबारक से इतना खून किस तरह जारी हो गया। तो गौसले आजम के फैजान से ये हमें रमज मिलती है कि नसीबैन के उस पत्थर ने से खून का निकलना क्या था, महज एक इत्तेफाक नहीं था बल्कि वो तो अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से यजीद के मुंह पर एक तमाचा था।
جب انسانوں کے ضمیر مر جاتے ہیں، جب کلمہ پڑھنے والوں کی زبانیں خاموش ہو جاتی ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ اپنی بے زبان چیزوں سے اپنے پیاروں کو، ان کی شانوں کو بلند کر لیتا ہے۔ تو پھر یہ غوث اعظم کا فرمان ہے کہ پتھروں سے خون کا نکلنا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کے پیاروں کا خون ضائع ہونے کے لیے نہیں تھا، بلکہ وہ تو کائنات کو رگوں میں دوڑنے کے لیے بہا تھا۔ یزید نے یہ سمجھا تھا میں نے حسین علیہ السلام کے ذکر کو مقتل میں دفن کر دیا، لیکن اللہ نے یہ دکھا دیا جس ہستی کا کنیکشن اللہ سے ہو جاتا ہے وہ گواہی کے لیے مٹی اور پتھر مقرر کر دیتا ہے۔ پیر سیالوی اور پیر مہر علی شاہ صاحب کا فیض بھی یہ پکار پکار کر کہہ رہا ہے، میاں یاری لگاؤ تو ایسی لگاؤ کہ تمہارا وجود بھی ان پتھروں کی طرح ہو جائے اور حسین کی محبت میں موم ہو جائے۔ اب ایک اور رکت انگیز منظر تھا، وہ رکت انگیز منظر بھی پیش آیا کہ اس کی طرف بھی ہمیں غور کرنا پڑے گا کہ حضرت امام زین العابدین علیہ السلام جو کہ 16 محرم الحرام کو ان کی حالت اس قدر نازک ہو چکی تھی کہ کوفہ سے لے کے تو دمشق تک چلتے چلتے ریگستانی علاقوں میں آپ کے پاؤں جو ہیں وہ اتنے چوڑے ہو چکے تھے، پاؤں میں جوتا بھی نہیں تھا، تو چلتے چلتے پاؤں کے نشان نہیں لگ رہے تھے، بلکہ آپ کے پاؤں سے نکل کے جو خون تھا وہ ایک لکیر کی شکل بن گیا ہوا تھا، اور آپ کے خون سے یہ آپ کا خون جو ہے جو اس طرح ایک لکیر کی شکل میں بن رہا تھا، پھر بھی آپ کے سامنے ایک کٹے ہوئے سر تھے، اور آپ کے سامنے اور آپ کے پیچھے جتنے مناظر گزرے وہ بھی آپ کے ساتھ ایک بہت بڑا دکھ کا جو ہے وہ سامنا آپ کرتے ہوئے جیسے چل رہے تھے۔ اس کے باوجود بھی آپ نے جو کربلا کی زمین پہ تسبیح پڑھی وہی آپ تسبیح ریگستان میں بھی پڑھ رہے تھے، اور جب نماز کا ٹائم آیا تو اس وقت آپ اس طرح جھک جاتے، آپ زنجیروں سے جکڑے ہوئے جسم کو لے کے جب سجدہ ریز ہوتے تو اس وقت اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ اس کو امام زین العابدین کا یہ سجدہ کرنا کس طرح لگ رہا تھا۔ امام عالی مقام حضرت سجاد جو تھے، جن کا امام زین العابدین کا جو لقب ہے، آپ کے پوتے حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ لوگوں یہ مت سمجھنا کہ میرے دادا سجاد جو تھے تبتے ریگستان میں اللہ کی انہوں نے یاد چھوڑ دی یا نماز چھوڑ دی، نہیں، انہوں نے تمام جتنے بھی یہ مناظر دیکھے، جس طرح تبتے ریگستان دیکھے، جس طرح خون بہتا دیکھا، پھر بھی مسلسل آپ کی زبان مبارک پہ وہی تسبیح جاری تھی۔ دعا ہے ہماری کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان جیسے سجدے عطا کرنے کی توفیق عطا فرمائے جنہوں نے اتنی منزلیں دکھوں کی طے کی لیکن پھر بھی انہوں نے نماز نہ چھوڑی۔ آج ہم تھوڑی سی تکلیف آ جائے تو نماز چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ ایسے سجدوں سے بچائے کہ جس سے جو سجدے اس کو ناگوار ہوں، اور ایسی عبادات عطا فرمائے کہ جس سے اس کے پیارے ہم سے راضی ہو جائیں۔